जमात इस्लामी का लॉन्ग मार्च रोकने के लिए हुकूमत के जतन। जमात इस्लामी को इस्लामाबाद रवानगी से रोकने के लिए पंजाब की सीनियर वजीर की क़यादत में वफ़द की एक बार फिर मंसूरा आमद। ख्वाजा सलमान रफ़ीक, सुहेब भरत भी वफ़द में शामिल। जमात इस्लामी के नायब अमीर लियाकत बलोच, अमीरुल अज़ीम और मौलाना हिदायतुर रहमान बलोच से मुज़ाकरात शुरू। कुल 4 घंटे जारी रहने वाले मुज़ाकरात बेनतीजा रहे थे। हुकूमत जमात इस्लामी को राज़ी करने के लिए पुरअज़्म। जमात इस्लामी के हक दो बलोचिस्तान तहरीक के उन्वान से लॉन्ग मार्च की तैयारी मुकम्मल। पुलिस के लिए भी लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए मंसूरा के बाहर डेरे, मुल्तान रोड पर कंटेनर्स लगाकर रास्ते बंद कर दिए गए। पुलिस की भारी नफरी 2 रोज से तैनात है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने लाहौरियों को जदीद तरीन ट्रॉम की खुशखबरी सुना दी। चीन में तैयार जदीद तरीन ट्रॉम लाहौर पहुंच गई। वज़ीर आला का कहना था कि ट्रॉम तजुर्बाती तौर पर नहर के अतराफ चलाई जाएगी। चीन में 1140 ऑटोमेटिक ट्रॉम्स तैयारी के मरहले में हैं। अगस्त में 240 ट्रॉम्स लाहौर पहुंच जाएंगी। ये ट्रॉम्स पंजाब के दूर दराज इलाकों में भी चलेंगी। रबड़ के पहियों वाली एक ट्रॉम 300 मुसाफिर लेकर जा सकती है। तमाम बसें एयर कंडीशनर और एक तरफा किराया 20 रुपये होगा। मुस्लिम लीग नून के सदर मियां नवाज शरीफ ने पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन के लिए उम्मीदवारों से दरख्वास्तें तलब कर लीं। उम्मीदवारों को पार्टी टिकट के हसूल के लिए दरख्वास्तें मरकजी सेक्रेटेरिएट 180H पर जमा कराने की हिदायत की गई। NA 66 वज़ीराबाद, NA 129 लाहौर और PP 87 मियांवाली में ज़िमनी इलेक्शन होंगे। फुप्पो की ख्वाहिश पूरी ना हो सकी, भतीजे पाकिस्तान नहीं आ रहे। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी का अलीमा खान पर तंज बोली। साबिक भावच ने अपने बच्चों को पाकिस्तान आने से रोक दिया। जब महात्मा के अपने बच्चे ही एहतजाज में शामिल नहीं होंगे तो इनकलाब कैसे आया था। 5 अगस्त का एहतजाज आगाज से कबल ही फ्लॉप हो गया। अब पंजाब में इंडस्ट्रीज बगैर निगरानी नहीं चलेंगी। DG माहौलियात का बड़ा ऐलान। पंजाब भर में इंडस्ट्रीज पर क्रैकडाउन का आगाज हो गया। पंजाब में तमाम बॉयलर और फर्नेस चलाने वाली सनतों पर CCTV कैमरों की तनसीब लाजिम करार। CCTV कैमरे सनती चिमनियों की निगरानी के लिए लगाए जाएंगे। तमाम सनतों को 31 अगस्त तक कैमरे लगाने की डेडलाइन दे दी गई। महंगी चीनी ने अवाम का शुगर लेवल लो और पारा हाई कर दिया। शहर में चीनी नायाब हो गई। छोटे दुकानदारों ने चीनी की फरोख्त बंद कर दी। बड़े दुकानदारों की चोरी चुपके महंगे दामों फरोख्त जारी। सरकारी रेट पर चीनी की खरीदारी जुएशर लाने के मुतरादिफ हो गई। अवाम चीनी का जायका चखने के लिए दरबदर होने लगे। महंगी सब्जियों ने हंडियां पकाना दुश्वार कर दिया। सरकार ने भी महंगी रेट लिस्ट का एतराफ़ कर लिया। सरकारी निर्खनामे में 3 सब्जियां महंगी। सरकारी निर्खनामे के मुताबिक आलू 85 रुपये पर बराजमान, प्याज की निफ्स सेंचुरी, टमाटर 85 पे रुक गए, लहसुन 250 रुपये किलो, अदरक 460 रुपये पर। बैंगो ने भी 160 रुपये की जिद न छोड़ी। बंद गोभी ने 120 का पहाड़ा पड़ दिया। शिमला मिर्च का शिमला भी और बुलंद डबल सेंचुरी कर ली। भिंडी 190 रुपये किलो और शलजम 80 रुपये के हो गए। महंगे फलों ने अवाम को दूर बल्कि बहुत दूर फेंक दिया। दुकानदारों रेहड़ी बानों ने सरकारी निर्खनामे को ठेंगा दिखा दिया। अव्वल दर्जे का केला मतवसत दर्जे के लोगों की पहुंच से बाहर। 210 रुपये फरोख्त जारी। सेब अव्वल 235, पपीता 330, गरमा 130 और आड़ू 250 रुपये फी किलो हो गया। अमरूद 145, नाशपाती 240, आलू बुखारा 300 और खुबानी मोटी 300 रुपये फी किलो तक पहुंच गई। ब्रायलर मुर्गी का गोश्त सस्ता न हो सका। मुर्गी के गोश्त की फी किलो कीमत 538 रुपये मुकर्रर। फार्मी अंडों की खपत के मुकाबले में सप्लाई मुतासर हो गई। फार्मी अंडे 1 रुपया फी दर्जन महंगे होकर 274 रुपये दर्जन हो गए। पंजाब में सेहत के मंसूबों की मौसर निगरानी के लिए मॉनिटरिंग का नया निज़ाम वज़ा। तमाम मंसूबों की निगरानी महकमा सेहत के मॉनिटरिंग एंड एवेल्यूएशन डायरेक्टोरेट के जरिए की जाएगी। सूबाई वज़ीर सेहत और आबादी ख्वाजा इमरान नज़ीर की ज़रिए सदारत इजलास में अहम फैसले। सूबे के 145 DHQ और THQ हस्पतालों को ऑक्सीजन की बिला तातुल फराहमी के लिए
13 نئے فیڈرز کے قیام کا فیصلہ ہو گیا۔ قانون شکنی اپنے ہی جلساز مافیا کی شامت، گندے اور بدبودار چلرز میں گوشت سٹور کرنے والے پکڑے گئے، 2000 کلو گوشت ضبط کر دیا، یونٹ بند اور 2 لاکھ روپے کا جرمانہ کر دیا گیا۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سلمیٰ بٹ کا کہنا تھا کہ ملاوٹ مافیا کی پنجاب میں کوئی جگہ نہیں، سرکوبی اور مکمل خاتمے کے لیے کوشاں ہیں۔ سی سی ڈی سے میرے والد کو بچاؤ، بیٹے کی لاہور ہائی کورٹ میں درخواست گزار نے موقف اپنایا ہے کہ پولیس نے والد کو سی سی ٹی کے حوالے کر دیا، میرے والد کے خلاف کوئی مقدمہ درج نہیں، کافی دن گزرنے کے باوجود کسی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا، عدالت نے سماعت کل تک ملتوی کر کے سی سی ٹی سے رپورٹ طلب کر دی۔ لاہور ہائی کورٹ میں 13 جعلی چیکس کے ملزم عرفان کی ضمانت منسوخ کرانے کی درخواست پر سماعت، عدالت نے درخواست پر فریقین سے آئندہ سماعت پر جواب طلب کر لیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے مدعی طاہر کی درخواست پر سماعت کی۔ سیشن کورٹ نے قاتل کو عمر قید کی سزا سنا دی۔ ایڈیشنل سیشن جج اعجاز احمد بوسال نے تمام تر شواہد اور گواہوں کی روشنی میں ملزم کو سزا کا حکم سنایا۔ لڑکی کو بھگانے کی رنجش میں ملزم نے پسٹل سے فائر مار کر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے انسانی اسمگلنگ کو غلامی کی جدید شکل قرار دے دیا۔ انسانی اسمگلنگ کے خلاف عالمی دن پر اپنے پیغام میں کہا کہ انسانی اسمگلنگ کے صدباب کا دن کا مقصد عوامی شعور اجاگر کرنا ہے۔ غیر قانونی ذرائع سے یورپ جاتے ہوئے کشتی ڈوبنے سے درجنوں افراد کا جاں بحق ہونا بہت بڑا انسانی المیہ ہے۔ بچوں کو غیر قانونی اسمگلنگ کا خاتمہ پنجاب حکومت کا عزم ہے۔ لاہور کا موسم بے اعتبارہ ہو گیا، کبھی گرمی، کبھی ہبس اور کبھی کالے بادلوں کا راج۔ صبح سویرے بوندا باندی کے بعد موسم خوشگوار ہوا تو کچھ ہی دیر بعد سورج نے انٹری کر دی۔ سورج کو پیچھے چھوڑ کر کالے بادل بھی کچھ دیر کے لیے چھائے رہے۔ آنکھ مچولی کا یہ سلسلہ دن بھر جاری رہنے کی پیش گوئی محکمہ موسمیات نے پی ڈی ایم اے نے پنجاب میں بارشوں کا ایک اور الرٹ جاری کر دیا۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے نے لاہور میں اربن فلڈنگ کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ دریائے راوی سے ملحقہ ندی نالوں میں طغیانی سے بھی خبردار کر دیا۔ شہریوں کو بجلی کے کھمبوں اور لٹکتی تاروں سے دور رہنے کی ہدایت، کچے مکانات اور بوسیدہ عمارتوں سے بھی دوری اختیار کرنے کا مشورہ۔ آغاز کرتے ہیں اور سب سے پہلے آپ کو اپڈیٹ کریں۔ منصورہ کے باہر جماعت اسلامی کے لانگ مارچ کے شرکاء اور پولیس میں ٹھن گئی۔ لاہور لانگ مارچ آج دوسرے دن بھی روانہ نہ ہو سکا۔ پولیس اور شرکاء کے درمیان کشیدگی برقرار ہے۔ مرکزی گیٹ پر شدید تناؤ کے باوجود مارچ کی قیادت کا مذاکرات پر زور، حکومتی وفد اور جماعت اسلامی رہنماؤں کے درمیان بات چیت جاری ہے۔ کچھ دنوں سے ہی منصورہ کے باہر جماعت اسلامی کے لانگ مارچ کے شرکاء اور پولیس میں ٹھن گئی ہے۔ لانگ مارچ آج دوسرے دن بھی روانہ نہیں ہو سکا ہے۔ پولیس اور شرکاء کے درمیان کشیدگی ابھی تک برقرار ہے۔ مرکزی گیٹ پر شدید تناؤ کے باوجود مارچ کی قیادت کا مذاکرات پر زور دیا جا رہا ہے۔ حکومتی وفد اور جماعت اسلامی رہنماؤں کے درمیان بات چیت جاری ہے۔ مزید اس پر ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کریں گے شیخ عمر دراز۔ جی عمر، بتائیے گا۔ جی بالکل، بات کی جائے آج بھی جو حق دو بلوچستان کو لانگ مارچ گزشتہ روز منصورہ سے جماعت اسلامی کا روانہ ہونا تھا، وہ جو ہے وہ نہ ہو سکا، اور آج بھی جو ہے وہ تاحال یہ لانگ مارچ جو ہے جس کا ٹائم صبح 11 بجے کا تھا روانگی کا، تاحال روانہ نہیں ہو سکا۔ مذاکرات کا عمل آج بھی جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ صوبائی وزیر، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب اور صوبائی وزراء خواجہ سلمان رفیق اور صہیب بٹ جو ہیں وہ جماعت اسلامی کے نائب امیر لیاقت بلوچ اور امیر العظیم سمیت دیگر رہنماؤں کے ساتھ جو ہے ان کے مذاکرات کا آج چوتھا دور ہے۔ کل 3 دور مکمل ہوئے تھے، آج چوتھا دور جو ہے وہ جاری ہے۔ جبکہ اگر یہاں کے حالات کی بات کی جائے تو پریزن وینز 10 کے قریب جو ہے پریزن وینز منصورہ کے باہر کل کی طرح یہیں پہ موجود ہے اور واٹر کینر بھی موجود ہے، جبکہ جو اینٹی رائٹ فورس کے جو اہلکار ہیں وہ پوزیشن سنبھالے ہوئے ہیں۔ یہاں پہ بڑی تعداد میں جو ہے اینٹی رائٹ فورس کے جو اہلکار ہیں جو وہ یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں۔ انہوں نے سیفٹی جیکٹس بھی پہنی ہیں، ہاتھوں میں جو سیفٹی شیلڈز ہیں وہ بھی تھامے رکھی ہے۔ جبکہ اگر منصورہ کے اندر کے حالات کی بات کی جائے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو کارواں
लॉन्ग मार्च यहाँ पे पहुँचा था, उसको जो शुरा हैं वो भरपूर तरीके से जो है यहाँ पे जो है वो नारेबाजी भी हो रही है और रहनुमा जो हैं वो अपने कारकुनान का जो है वो खून गरमा रहे हैं। तहम अभी जो मुज़ाकरात हैं उनका अमल जारी है। जो ही मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त होती है तो फिर अगर ये मुज़ाकरात कामयाब होती हैं तो ये काफ़िला जो है वो यहाँ से रवाना हो जाएगा, और अगर खुदा न खास्ता मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो फिर जमात इस्लामी के जो रहनुमा हैं, जो नायब अमीर हैं लियाकत बलोच और अब्दुल अज़ीम, वो मीडिया से गुफ्तगू करेंगे और अपने अगले लाहे अमल का जो है वो ऐलान करेंगे।